A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, Assalamu alaikum. Today we are going to discuss our second last moral story, Two Friends and a Beer. अजीज़ तलबा, ये आज हमारी अगली कहानी है और इसके बाद एक कहानी और बाकी है। इंशाल्लाह फिर हम अगले काम की तरफ जो है वो रुख करेंगे। तो आइए ये कहानी जो है वो टू फ्रेंड्स एंड ए बियर, इस कहानी का आगाज़ करते हैं। Dear students, the introduction of this moral story is just the same as that of the previous story we just gone through about greed. बेटे ये जो इब्तदाई जुमले हैं जिसे हम इंट्रोडक्शन कहते हैं, इस कहानी के और गुज़श्ता जो कहानी थी थ्री फ्रेंड्स एंड ए बैग ऑफ गोल्ड, जो हमने गुज़श्ता लेसन में देखी, इन दोनों की इंट्रोडक्शन जो है, इब्तदाइया जो है वो दोनों का एक ही है। यहाँ भी जो है वो मतलबी दोस्त जो हैं तो उनकी कहानी जो है वो बयान की गई है, although इट इज़ इन अ डिफरेंट वे। यहाँ ग्रीड तो नहीं है लेकिन एक तौर और तरह से दोस्ती को परखने की कोशिश की गई है। तो आइए इंट्रोडक्शन को फिर एक बार देख लेते हैं, दोहराई हो जाएगी आपकी। फ्रेंडशिप इज़ अ ग्रेट ब्लेसिंग ऑफ गॉड। दोस्ती अल्लाह की बड़ी नेमतों में से एक नेमत है। दैट्स वाई अ फ्रेंड इज़ कॉल्ड द शैडो ऑफ अ मैन। यही वजह है कि हम एक दोस्त को इंसान का साया यानी उसकी दूसरी ज़ात जो है वो कहते हैं। एज एस टी कोल्ड्रिज सेज, ये हमारे अंग्रेज़ी के एक मरूफ शायर हैं बेटे, उनकी एक नज़म है यूथ एंड एज। उसके पहले स्टैंजे की दो लाइनें बहुत खूबसूरत लाइनें हैं, याद करने वाली, खुद ब खुद बल्कि याद हो जाती हैं। फ्लावर्स आर लवली एंड लव इज़ फ्लावर लाइक, फ्रेंडशिप इज़ अ शेल्टरिंग ट्री। फूल जो हैं वो खूबसूरत होते हैं और मोहब्बत फूलों की मानद होती है, यानी ये नरम व नाजुक चीज़ है। फ्रेंडशिप इज़ अ शेल्टरिंग ट्री, दोस्ती जो है वो एक सायादार दरख्त की मानद है। ट्रू फ्रेंड्स आर वेरी रेयर इन दिस वर्ल्ड। मौजूदा मादा प्रस्त दुनिया में सच्चे और हकीकी दोस्त जो हैं वो बड़े कामयाब हैं, नायाब हैं, रेयर। ग्रीड इज़ ए पॉइजन दैट स्पॉइल्स फ्रेंडशिप। लालच जो है वो इंसान को, दोस्ती को तबाह कर देता है, बर्बाद कर देता है। एक ऐसा जहर है जो दोस्ती को जो है वो नुकसान पहुंचाता है। अ ट्रू फ्रेंड स्टैंड्स बाय अस थ्रू थिक एंड थिन। बेटे ये फ़िक्रा लंबा तो है, इसमें मुहावरे बहुत ज़्यादा हैं, 6 7 5 मुहावरे आ गए हैं, बल फ़िक्रा बहुत जानदार है। बट फेयर वेदर फ्रेंड्स लीव अस इन द लर्च। एक सच्चा दोस्त हमेशा साथ देता है हमारा हर तरह के हालात में, अच्छे बुरे हालात में। देखिए स्टैंड बाई होता है साथ देना, साथ खड़े रहना, दोस्ती निभाना। थ्रू थिक एंड थिन ईडियम है, हर तरह के हालात में, अच्छे बुरे हालात में। फेयर वेदर फ्रेंड्स, मतलबी दोस्त, ये भी ईडियम है। मतलबी दोस्त जो होते हैं वो हमेशा जो है वो साथ छोड़ जाते हैं मुसीबत के वक्त। लीव इन द लर्च, ये भी ईडियम है बेटे, मुसीबत में साथ छोड़ जाना, मुश्किल के वक्त मुंह फेर लेना। दिस स्टोरी आल्सो इलस्ट्रेट्स दैट एवराइज स्पॉइल्स फ्रेंडशिप। कहानी ये भी साबित करती है कि किस तरह से लालच जो है वो दोस्ती को बर्बाद कर देता है, तबाह कर देता है। तो देखते हैं भी कि कैसे ये इसके बाद कहानी जो है वो कैसे हम शुरू करेंगे। वंस अपॉन अ टाइम देयर लिव्ड टू फ्रेंड्स इन अ सर्टेन विलेज। इब्तदाइये के बाद बेटे अगले पैराग्राफ से हम अपनी कहानी का रवायती अंदाज में शुरू कर देते हैं, हम उसको आगाज़ करते हैं। एक गांव था पुराने ज़माने में जिसमें दो दोस्त बड़े गहरे रहते थे। दे शोड ग्रेट लव फॉर ईच अदर, एक दूसरे के लिए बड़ी मोहब्बत का इजहार करते थे वो ज़ाहिरी तौर पर। देवर हैंड इन ग्लव विद ईच अदर, दोनों इंतहाई करीबी ताल्लुकात थे उनके। हैंड इन ग्लव विद ईडियम है बेटे, इंतहाई करीबी मुरासम होना, बड़े गहरे ताल्लुकात होना। द विलेज वाज हिट बाई स्टारवेशन एंड हंगर। गाँव में एक बार जो है वो भूख और अफलास ने जो है वो डेरे जमा लिए। बोथ ऑफ देम लॉस्ट देयर जॉब्स, मुलाजमत दोनों के पास ना रही।
They promised to help each other in the hour of need. انہوں نے وعدہ کیا کہ ضرورت کے وقت ایک دوسرے کی مدد کریں گے. They set out on a long journey. ایک طویل سفر پر دونوں روانہ ہوئے. For 2 days they traveled side by side. ایک دوسرے کے ساتھ سفر کرتے رہے قدم سے قدم ملا کر. On the third day, تیسرے دن they had to pass through a thick forest. ان کا گزر ایک گھنے جنگل میں سے ہوا. اچھا دیکھا آپ نے غور کیا یہ جتنی بھی کہانیاں ہیں نا مورل سٹوریز ان میں یہ پراسراریت کو ڈالنے کی کوشش کی گئی ہے کہ تقریباً ساری کہانیوں میں جنگل صاحب جو ہیں وہ ضرور آتے ہیں. وہ دیکھے وہ لکڑہارا تھا وہ بھی جنگل میں دریا کے کنارے لکڑیاں کاٹے کر رہا تھا. اور وہ جو پچھلے 3 دوست تھے وہ بھی جنگل میں انہیں وہ خزانہ ملا. اور یہ دوست جو ہیں دونوں یہ بھی جنگل میں سے گزر رہے ہیں. ہاں وہ شیر والی جو کہانی ہم نے پڑھی تھی اس میں بھی جنگل صاحب آئے تھے. تو یہ جنگل از آلموسٹ ایوری ویئر ان آلموسٹ آل دا مورل اسٹوریز. وین دے ور پاسنگ تھرو دا تھکسٹ فارسٹ جب وہ گھنے حصے میں سے گزر رہے تھے جنگل کے. دے سا اے وائلڈ بیئر رشنگ ٹوورڈز دیم. انہوں نے دیکھا کہ ایک بیئر جو ہے نا جی ان کی طرف ایک ریچھ صاحب جو ہیں وہ بھاگے چلے آ رہے ہیں حملہ آور ہونے والے ہیں. اٹ ہیڈ کم سو کلوز. یہ بیئر اتنی قریب آ گیا تھا دیٹ دے کوڈ ناٹ رن فار دیئر لائفز ایون کہ اب وہ اپنی زندگیاں بچانے کے لیے وہاں سے فرار بھی نہیں ہو سکتے تھے. یعنی بالکل آن سر پہ پہنچا تھا. دے ڈیسائیڈڈ ٹو فیس دا ڈینجر بولڈلی. اب انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم 2 ہیں ریچھ ایک ہے تو ہم 2 ریچھ ہیں تو ہم اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں بڑی دلیری کے ساتھ. یہ ایک اچھا فیصلہ ہے. خطرے کے وقت بزدلی نہیں دکھانا چاہیے مقابلہ کرنا چاہیے. لیکن آگے کیا ہوا وہ دیکھتے ہیں جی. وین دا بیئر کیم نیئر جب وہ ریچھ صاحب جو تھے وہ ان کے زیادہ قریب آ گئے. ون آف دیم جمپڈ ایٹ ونس اینڈ کلائمڈ اپ اے ٹری. ان میں سے ایک جو تھا وہ فوری طور پر اس کے سمجھ میں آیا جس نے چھلانگ لگائی اور ایک قریب کے درخت پہ جا چڑھا. He did not care for his friend and left him at the mercy of the wild bear. اپنے دوست کی فکر نہیں کی بس اسے اس جنگلی ریچھ کے رحم و کرم پر چھوڑ کر بھاگ گیا. The other friend did not know how to climb up a tree. اب بدقسمتی سے دوسرے دوست کو درخت پر چڑھنا نہیں آتا تھا. وہ بندر نہیں تھا. پہلا دوست ایک بندر نما قسم کی چیز تھا کودا اور درخت پہ چڑھ گیا. دوسرا ذرا شریف انسان تھا بندروں جیسی کوئی خوبی نہیں تھی. دا بیئر واز اپروچنگ نیئرر ایوری مومنٹ. ہر لمحہ وہ ریچھ جو تھا قریب آتا جا رہا تھا. سڈنلی ہی ریممبرڈ دیٹ دا بیئر ڈز ناٹ ایٹ ڈیڈ باڈیز. پھر اسے بھی جو ہے وہ ایک بات یاد آئی کہ کہا جاتا ہے کہ یہ ریچھ جو ہے نا یہ مردہ جسموں کا گوشت نہیں کھاتے ہیں مردار نہیں کھاتے ہیں. سو ہی لیڈ آن دا گراؤنڈ. اس لیے نا یکدم وہ زمین پر لیٹ گیا. ہیلڈ ہز بریتھ اپنی سانس روک لی. اینڈ پریٹینڈڈ ٹو بی ڈیڈ. اور ایسے بہانہ کیا ایسے ظاہر کیا جیسے کہ وہ بس ختم ہو گیا ہو مر گیا ہو. تو یہ ایک ٹیکنیک اس نے اپنائی. یعنی یہ اس کے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا. دا بیئر سنفڈ ایٹ ہم فار سم ٹائم. ریچھ صاحب اس کے پاس آئے کچھ دیر اس کو سونگھتے رہے. اینڈ وداؤٹ ٹچنگ ہم ٹوک ہز وے. اور بغیر اسے چھوئے یعنی اس کو چیرا پاڑا نہیں اسے مردہ سمجھ کر جو تھے ریچھ صاحب جو تھے وہاں سے رخصت ہو لیے اپنے راستے پر چل دیے. اب اس کہانی کا انجام اور اختتام کیا ہوا. وین دا بیئر واز آؤٹ آف سائٹ. جب وہ ریچھ صاحب نظروں سے اوجھل ہو گئے دور چلے گئے. دا فرینڈ آن دا ٹری کیم ڈاؤن. وہ جو دوست نما بندر یا بندر نما دوست تھا جو درخت پہ چڑھ گیا تھا وہ نیچے اترا. ہی شاؤٹڈ آؤٹ ٹو ہز فرینڈ دیٹ دا ڈینجر واز اوور. چلا کر کہا کہ بھائی خطرہ ٹل گیا ہے اٹھو. دین ہی آسکڈ ہم بائی وے آف جوک. تب اپنے دوست سے مذاق کے طور پر پوچھا وڈ یو مائنڈ ٹیلنگ می وٹ دا بیئر سیڈ ان یور ایئر. کیا آپ مجھے بتانا پسند کریں گے کہ ریچھ نے آپ کے کان میں کیا کہا. تو یہ اس سے کوئی مذاق کر رہا ہے. دا ادر فرینڈ واز ریئلی ان اے بیڈ موڈ. دوسرا دوست جس نے ابھی خطرے کا سامنا کیا تھا موت کا تو وہ ذرا اس وقت برے مزاج میں تھا.
He was angry with his friend. नाराज था, annoyed था, for betraying him in the hour of need, कि उसने उसे धोखा दिया था ज़रूरत के वक्त, मुसीबत के वक्त. So he solemnly declared, बड़ी संजीदगी से, मतानत से उसने कहा, solemnly, The bear has told me, रीछ साहब ने मुझे बताया है भाई, that a friend in need is a friend indeed, कि भाई दोस्त वही होता है जो ज़रूरत के वक्त दूसरे दोस्त के काम आए, मतलबी दोस्तों से बचना चाहिए. He said these words, उसने ये अल्फाज कहे, bade him goodbye, उसे दफ़ा दूर कहा. वो ज़ाहिर है गुड बाय तो अच्छी के लिए आता है ना, जब हम खुशी से रुखसत हो रहे हों. यहाँ उसे कहा कि दफ़ा दूर ऐसे तो. एंड पार्टेड कंपनी विद हिम फॉर गुड, और उससे अपना रास्ता जुदा कर लिया. फॉर गुड हमेशा के लिए, और हमेशा के लिए उससे अपना रास्ता जुदा करके अपने रास्ते पर अकेला चल पड़ा. अजीज़ तलबा, इस कहानी का आखिरी एक दो जुमले जिसमें हम इसको कंक्लूड करेंगे. दिस स्टोरी मेक्स अस अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट वी शुड बी वेरी केयरफुल इन द चॉइस ऑफ फ्रेंड्स. ये कहानी हमें आगाह करती है कि हमें जो है वो दोस्तों के इंतखाब में इंतहाई एहतियात करना चाहिए. वी शुड नॉट रिलाई ऑन सेल्फिश एंड फेयर वेदर फ्रेंड्स. हमें खुद गर्ज किस्म के और मतलबी दोस्तों पर इन्हिसार नहीं करना चाहिए. रिलाई ऑन, इन्हिसार करना, भरोसा करना. अजीज़ तलबा, अब इस कहानी के मॉरल्स. नंबर 1, एडवर्सिटी इज़ द टेस्ट फॉर फ्रेंड्स. एडवर्सिटी मुसीबत, दुख, परेशानी, गुर्बत दोस्तों का इम्तहान लेती है. एडवर्सिटी जो है वो दोस्तों का इम्तहान लेती है. ए फ्रेंड इन नीड इज़ ए फ्रेंड इन नीड, ये मारूफ टाइटल आपको पहले ही पता है. दोस्त वो जो मुसीबत में काम आए. बीवेयर ऑफ सेल्फिश फ्रेंड्स, कभी कभी यूँ भी आ जाता है कि हमें जो है वो ये ख़बरदार रहना की ज़रूरत है इस तरह के मतलबी दोस्तों से. Dear students, thank you very much for participating in today's session. See you soon, inshallah, in the next session. Till then, it is Allah Hafiz from my side. Thank you very much again.